पूरे उसका हिंदुस्तान का हिसाब लगाना, हाँ वो एक दो चैनल्स हैं, ये हाँ धारावाहिक का मैं देखता हूँ लाइव स्ट्रीम कभी कभी। जी। तो उसमें मतलब वो न्यूज़ वगैरह दिखाते हैं कि जो जो मतलब मुसलमानों के खिलाफ वो करते हाँ हैं, या मतलब दूसरी माइनॉरिटीज के खिलाफ जो कट्टर हिंदुत्व के गूंज हैं, वो जो करते हैं, रवैया रखते हैं, वो तो यकीनन किसी भी महज़िब इंसान के लिए काबिल कबूल नहीं है। अगर हाँ, मैं मानता हूँ कि जैसे हैदराबाद में कुछ इलाके ऐसे हैं जहाँ पे हिंदू मुसलमान प्यार से रहते हैं, तो इसका अगर अलीगढ़ में या किसी जगह पे ऐसा सलूक और भाईचारा मौजूद है तो बिस्मिल्लाह, हम उसको एप्रिशिएट करेंगे। हम कब कहते हैं कि ये हर जगह गलत है। लेकिन आप ये ना कहना कि आपका जो कुआं है उसके अंदर से जो आप देखते हैं वही आसमान है सारा। ठीक है, मुख्तलिफ जगहों की रियलिटी मुख्तलिफ होती है। और फिर आप अपने पूरे हिंदुस्तान को नहीं जानते तो आप उठ के पाकिस्तान पे बात करें जी पाकिस्तान में कट्टरता ज्यादा है, ये आपको किसने हाँ बताया? ठीक है, न्यूज़ चैनल्स ने। न्यूज़ चैनल्स आपके जो हैं वो उनमें तो ऐसी-ऐसी बातें होती हैं। वो अर्नब गोस्वामी का जो बड़ा मशहूर डायलॉग है, वो कहता है कि जी कि काबुल के सरीना होटल के 5वें फ्लोर पे वो है। जब उसकी वीडियो देखी या पिक्चर देखी तो उसमें 2 ही फ्लोर थे टोटल, 5वां फ्लोर था ही नहीं। वो कहता है आईएसआई की मीटिंग हो रही है वहाँ पे, अभी इस वक़्त मैं आपको खबर दे रहा हूँ। और उसमें काबुल का सरीना होटल जो है उसमें टोटल 2 बिल्डिंग्स थी। तो इस तरह की बातें जो है वो दिखने में आती हैं। अ, तो मीडिया जो है, मैं ये नहीं कहता कि पाकिस्तानी मीडिया कोई दूध का धूला है, वो भी बहुत झूठ बोलते हैं, बेतहाशा झूठ बोलते हैं। मीडिया की बातों पे यकीन करके इस तरह का नज़रिया बना लेना, उस पे इतना गुस्सा भी करना कि स्ट्रीम में आए भी और सबसे पहला मौका भी दिया, आपको बोलने भी दिया गया और जब कहते बाहर में जाओ, मैं नहीं बोलता, ठीक है, मतलब छोड़ के चले जाए, तो ये एक इल्म दोस्त रवैया नहीं है। अगले कॉलर को लेते हैं। समी काज़मी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। जी सर, कैसे हैं? अस्सलाम वालेकुम सर। आप मुसलमान हैं भाई? जी भाईजान, एक सवाल था मेरा। जी, वालेकुम अस्सलाम। जी, बोलिए। सवाल ये था कि जो नमाज़े आपकी आवाज़ जनाज़ा थोड़ी-सी कम आ रही है, मुझे लग रही है ये वाक़ई कम आ रही है, थोड़ा-सा ऊँचा बोलिएगा। अच्छा, मेरा सवाल ये था कि जो एक मिनट, मेरा सवाल ये था, अब ठीक आ रही है आवाज़? जी, जी, अब बिल्कुल ठीक आ रही है, आप बोलिए। तो मेरा सवाल ये था कि जो नमाज़े जनाज़ा पढ़ाई जाती है, तो हुँ। उसका मकसद क्या होता है? जो बाकी सारी नमाज़ों का होता है। बड़ा जी, नमाज जनाजा का आपने वैसे कभी नमाज जनाजा पढ़ी है? मेरे एक स्टूडेंट ने पुष्पा मूवी की क्लिप फेसबुक पे डाल के 6 दिन में 9.2 मिलियन व्यूज ले पढ़ी तो है, लेकिन उसका मकसद मैं जानना चाहता हूँ वो कि मकसद ही अभी आपको समझा देता हूँ। बड़ी आसान सी बात है। अच्छा, वो नमाज जब पढ़ते हैं तो उसके बाद क्या करते हैं वहां पर? क्या कहते हैं आपस में? कोई लोग इकट्ठे होके कोई दुआ शुआ करते हैं? दुआ करते हैं, मग़फ़िरत के हाँ, लिए। यही मकसद है कि मगफरत की दुआ करते हैं कि अगर कोई कोताहियां हुई हैं, इंसान होने के नाते कोई इंसान वफात पा जाता है तो यकीनन आप सुन लेना भाई, कमियां कोताहियां हो जाती हैं, हर इंसान से हो जाती हैं, इंसान होने के नाते हमसे। तो जब अब हमारे पास अमल करने का मौका नहीं रह गया तो वहां पर लोग इकट्ठे होते हैं और यही इसी चीज का इकरार करते हैं कि अब इस बंदे के पास क्योंकि अमल का मौका नहीं रहा और जितना उसके पास टाइम था वो गुजर गया है। उस टाइम में यकीनन कमियां कोताहियां उससे हुई होंगी। तो मिल के सब लोग उसके हक में दुआ करते हैं कि ये हमारा भाई है या हमारी बहन है, इनसे जो कमियां कोताहियां हुई हैं अल्लाह ताला उनको माफ फरमा दे और इसकी मगफरत कर दे। ये मकसद होता है। मतलब कुल मिला के बात ये है कि नमाज़े जनाज़ा का मकसद है मग़फ़िरत करना। मगफरत की दुआ करना, मगफरत करना, ये अल्लाह का काम है। हाँ, अल्लाह करता है या नहीं और करता वो अल्लाह बेहतर जानता है। हमारा काम ये है, हम अपनी नीयत का इजहार करते हैं अपने भाई के जी, साथ कि हम इसके साथ मोहब्बत रखते हैं अल्लाह और इसके बारे में नेक मग़फ़िरत तमन्ना करे। रखते हैं। जी, तो मुझे बताइए कि फिर एक बच्चे, इसका मतलब कि एक बच्चे के तकदीर में भी कुछ आमाल बाकी थे, कुछ कर्म बाकी थे, जिस वजह से उस बच्चे को भी नमाज़े जनाज़ा पढ़ाया गया, है ना? तो वो अमाल कब थे? ओहो! देखिए, आप पहले आप सही बताएं कि आप सच में मुसलमान हैं? मैं मुसलमान हूँ या नहीं हूँ, उससे इसका ताल्लुक नहीं है, मेरा हम्म। सवाल का आपने जवाब पहले दीजिए। कहा है ना, आपने कहा है मुसलमान हूँ भाई, आपने कहा है।
اگر آپ سیدھی طرح یہ بات کہہ دیتے کہ آپ ایگنوسٹک ہیں، یہ شک میں ہیں یا اسکیپٹک ہیں، نہیں بالکل تو اس سے نہیں، مدد ہو جاتی نا، میں ٹائم ایک بچ جاتا. مسلم ہوں، ایک صوفیزم کا فالوور ہوں. اوئے ہوئے ہوئے. جی آپ سوال ہے تو دینا، آپ ادھر کیوں جا رہے ہیں پھر؟ کس کے فالوور ہیں؟ صوفیزم کے. جی جی تو صوفیزم والے تو ایسے سوال نہیں کرتے ہیں. آپ سوال کا جواب ہے تو دیں، ورنہ ہم کہہ دے کہ جواب نہیں. ہم نے جواب دے دیا. اور دوسری بات چلے ٹھیک ہے، آپ نے کہا جی نہیں بچے دیا کی، نا. ہاں یار دینے لگا ہوں نا بھائی. ہاں جی، جی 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 بسم اللہ. آپ کہہ رہے ہیں کہ نماز جنازہ کا بالکل بیسک مقصد یہی ہے کہ دعا کی جائے اور مغفرت کی دعا کی جائے، اور جو لواحقین ہیں، جو وفات پا گیا، اس کے جو لوگ زندہ ہیں ان کی حوصلہ افزائی کی جائے. تا اس لیے لوگ شامل ہوتے ہیں. یہ دو مقاصد ہیں، اور بھی ملٹیپل مقاصد ہو سکتے ہیں، صرف یہ دو نہیں. پہلا پرپز لے لیں کہ اس، کہا کہ یار جواب دینے دوں گا بھائی، جواب دے لوں. جی یار تمیز بھی نہیں ہے. ایک تمیز نام کی چیز ہوتی ہے. میری بات کمپلیٹ نہیں ہوئی، آپ نے سوال پوچھا، بھائی مجھے جواب دینے دو. اچھا سوری فار انٹرپٹ، بولیے. ہاں، جب میری بات کمپلیٹ ہو جائے نا تب آپ بات رکھ لیں. مجھ سے آپ ڈس ایگری کر سکتے ہیں، میں کوئی اکلے کل تھوڑی ہوں. آپ میرا جواب ٹھیک ہو، آپ اس کو نہ مانیے گا، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن بات رکھنے تو دیں بھائی. ایک بے تکی بات کو ہم نے لے لیا جس کا ہمارے ٹاپک کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، آپ کو رسپیکٹ دیا اور آپ کو وہ بھی ہضم نہیں ہو رہی کہ ہم نے رسپیکٹ کیوں دے دی ہے. جی مجھے عرض کرنے دیجیے. جی اس کا بیسک مقصد جو ہے لوگوں کا اکٹھا ہو کے، ایک تو یہ کہ اللہ کی بارگاہ میں اس کی مغفرت کی دعا کی جائے، اور دوسری یہ کہ وہ جو فوت ہو گیا اس کے لواحقین کے ساتھ ہمدردی کا اظہار کیا جائے، یہ بتایا جائے. یہ دو مقاصد اگر ان کو بیسک کہہ لیا جائے کہ یہ بیسک دو مقاصد ہیں. اب ایک بچہ وفات پا جاتا ہے تو وہاں پر اس کا یہ مقصد نہیں ہے، بچے کے اوپر اعمال لاگو نہیں ہوتے، لیکن کیونکہ ایک روٹین ہے کہ جنازے کے اندر، نماز کے اندر دعا کی جاتی ہے مغفرت کی، تو ایک بچہ جس کے اوپر ابھی کوئی شریعت لاگو نہیں ہوئی ہے، اس کے حق میں دعا کر لینا کوئی عیب نہیں ہے. وہ وفات پا گیا تو اس کے حق میں اگر دعا کی جاتی کہ اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت کر دے، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کی مغفرت نہیں ہوگی، ہم اس لیے دعا کر رہے ہیں. یہ ہمارے عجز کا اظہار ہے. اور دوسرا، لواحقین جو موجود ہیں ان کے ساتھ نیک تمنا کا، ان کے بچے کے لیے اگلی زندگی کے اندر اس کی بہتری کی دعا کرنا، یہ کوئی غلط بات نہیں ہے. ہاں جی اب بتائیں. جی تو آپ نے اب جو ہے بات بدل دی. پہلے آپ نے کہا تھا کہ آپ کا یعنی مقصد جو ہوتا ہے وہ مغفرت ہوتی ہے. اب بھی آپ کہہ رہے جی ہیں، لیکن مطلب اس کو تھوڑا بدل کے کہہ رہے ہیں کہ مغفرت تو مانگتے ہیں آپ بچے کے لیے بھی، تو پھر ٹھیک یہ ہے، کیوں نہیں مان رہے کہ اس کے کچھ گناہ یا کچھ بھی اعمال باقی ہیں، اچھے ہو رہے ہوں؟ جب گناہ ہی نہیں ہے تب مغفرت تو بے تکی سی بات ہو جاتی ہے نا، بات کمپلیٹ ہوگی آپ کی؟ لاجیکل ہو جاتی ہے. بات کمپلیٹ ہوگی. جی جی میں نے بدل نہیں لی بات، میں نے اس بات کو مزید واضح کر دیا. آپ کے سوال کو جتنا سا پہلے آپ کا سوال تھا اتنا سا جواب دیا. اس کے بعد جب آپ نے ایک چیز کو بیچ میں ایڈ کیا کہ اس کنڈیشن کو سامنے رکھتے ہوئے کیا ہوگا، تو میں نے اس کنڈیشن کو سامنے رکھتے ہوئے ایک عقلی بات آپ کو بتائی. اچھا. تو جس کے اب رک اعمال جائیں، پھر باقی وہی ہیں بات ہے نا بدتمیزی والی بات. میں نے آپ سے اجازت لی ہے کہ آپ کی بات پوری ہو گئی. کمپلیٹ ہو جائے تو آپ بول دیجیے گا کہ کمپلیٹ ہو گیا. ہاں شکریہ. آپ کا سوال تھا یار، تو پھر بھی میں پوچھ رہا ہوں سوال کمپلیٹ ہو گیا. میں جواب دے رہا ہوں، ایک جملہ کا ہے تو چھلانگ مار دی. اس کا مطلب ہے کہ مقصد آپ کا یہ کہ آپ مجھے غلط کہنا چاہتے ہیں. آپ کی بات رک جائیں کمپلیٹ ہو بھائی، گیا، رک جائیں، اچھا. رک جائیں، رک جائیں پلیز. مقصد یہ ہے کہ آپ مجھے یہ چاہتے ہیں کہ مجھے یہ کہیں کہ میں غلط ہوں. اب میں کوئی جواب نہیں دیتا بھائی، آپ مجھے برا بھلا کہیں اور چلے جائیں پلیز. سوری فار انٹرپٹ، آپ بولیں. نہیں میں آخری بار کہہ رہا ہوں، آپ کیونکہ مقصد آپ کو یہ ہے کہ مجھے آپ نے برا بھلا کہنا ہے، آپ مجھے برا بھلا کہہ لیں، آپ کو کوئی پرسنل غصہ کوئی ہے نہیں میرے بھائی. تو میں جواب نہیں دیتا، کیونکہ میرے جواب دینے پر بھی آپ نے یہی کرنا، آپ پہلے ہی کر لیں، کوئی بات نہیں، میں ویٹ کر لیتا ہوں. جسٹ یہ بلاسفیمی نہ کیجیے. جی جی بہتر. جی کہہ لیجیے برا بھلا پلیز، اور جائیے. اس کے بعد آپ اپنا کام نہیں کیجیے، نہیں جائیے. بھائی جان، آپ جواب تو دیجیے. امید کرتا ہوں کہ نہیں ٹوکیں گے. جی بالکل اور نہیں. یہ آخری موقع ہمارے پاس اتنا ٹائم نہیں کہ ہم اپنے ٹاپک کو چھوڑ کے رسپیکٹ دیتے ہوئے اتنا دور نکل جائیں اور آپ کے ہر سوال کا جواب دیں. اب آپ جی نے جی دوبارہ بالکل. کی کہ وہاں پر دعا کی جاتی ہے، بچے کے لیے دعا کیوں کی جاتی ہے جبکہ اس کے کوئی گناہ نہیں ہے. میں نے عرض کی کہ یہ ہمارے عجز کا عالم ہے، ہمیں نہیں پتا کہ اس بچے کے درجات کیا ہوں گے. تو ہم جب کہتے ہیں اللہ کے ہاں وہاں اکٹھے ہو کے کہ یہ بچہ فوت ہو گیا ہے، تو اس کے درجات بلند کر دینا. ہم اس کے مزید چاہتے ہیں کہ اس کے درجات بلند ہوں جنت کے اندر. جنت کے اندر مختلف درجات ہیں. ہم ان کے لواحقین کے سامنے جب ان کے بچے کے لیے نیک تمنا کا اظہار کرتے ہیں تو یہ ان کے لیے بڑی اچھی بات ہے.
دوسری بات یہ کہ ہم خدا کے سامنے عاجز ہو کے دعا کرتے ہیں کہ اس کے درجات بلند کر دیں. ایک بندہ جو بخشا ہوا ہے لیکن اس کے درجات ہم نہیں جانتے. ہم وہاں پر یہ دعا کرتے ہیں اپنی اس لا علمی کی وجہ سے کہ یا اللہ ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ اس بچے کے جو وفات پا گیا ہے اس کے درجات بلند کر دینا. تو اس میں کیا خرابی آ گئی ہے بھائی؟ جی اب بول لوں. کیا آپ کم سے کم بروکریج پر اسٹاک مارکیٹ میں انویسٹ کرنا چاہتے ہیں؟ دین سوئچ ٹو ایم اسٹاک بائی. تو اس میں کیا خرابی آ گئی ہے بھائی؟ جی اب بول لوں. جی بولیے. اچھا دیکھیے پہلی بات تو یہ کہ درجات بلند کروانے کی دعا کرنا اور مغفرت کی دعا کرنا دونوں میں پہلے فرق ہے. دوسری بات یہ کہ مغفرت آپ بتائیے کہ کیا جس کے اعمال نامے میں کوئی اعمال ہی نہیں ہے، اچھے برے کوئی اعمال ہی نہیں ہے، کوئی کرم ہی نہیں ہے اس کے بھاگیہ میں اعمال نامے میں، تو اس کے لیے مغفرت کی دعا کرنا بیوقوفی ہے یا نہیں؟ بتائیے. میں نے ابھی عرض کر دی، میرا خیال ہے کہ آپ سمجھ نہیں پا رہے کہ ہم کہہ رہے ہیں کہ اس کے درجات بلند ہو جائیں. جی لیکن درجات بلند کرنے میں تو ہمیں کوئی دقت نہیں ہے، لیکن اس کے مغفرت کیوں کر رہے ہیں آپ؟ یہ سوال ہے. میں نے وہی عرض کی ہے کہ مغفرت کی دعا مانگ لینا، ایک بندہ بخشا ہوا ہے تو ہم اس کے بارے میں بھی خدا کے سامنے عجز کا اظہار کرتے ہیں اور ساتھ میں یہ بھی کہتے ہیں کہ اس بچے نے کوئی گناہ نہیں کیے، اس کے وسیلے سے ہمیں بھی یا اللہ ہمیں بھی معاف فرما. تو سب اکٹھے ہو کے اجتماعی طور پہ اکٹھے موجود ہیں، اپنے حق میں بھی دعا کرتے ہیں اور اپنے جو بزرگ حضرات جو ہمارے دنیا سے گزر چکے ہیں ان کے حق میں بھی دعا کرتے ہیں. ایک بچے کے وسیلے سے جو فوت ہو گیا بچے کے لیے بلندی کے درجات کی دعا کرتے ہیں. اس میں کیا پرابلم ہے، کیا مسئلہ ہے؟ لیکن عجز کا اظہار کرنے کے چکر میں کوئی بیتوکی عمل اختیار کرنا یا بیتوکی حرکت کرنا یہ کوئی بیتوکا عمل نہیں. جی علی بھائی ان سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ زیادہ مطلب سائیڈ ویز بات جا رہی ہے. ان سے یہ پوچھ لیں کہ نماز جنازہ کی دعا جو ہے وہ سنا دیں اگر. ہاں یہ آپ نماز جنازہ کی دعا سنا سکتے ہیں بچے کے لیے جو ہے. پہلے یہ کمپلیٹ تو کیجیے، آپ بات کیوں بدل رہے بار؟ اس میں جواب ہے نا، اس میں آپ کے سوال کا جواب ہے. نہیں ہے نا جواب. آپ کہہ رہے ہیں کہ درجات ہے بالکل ہے، بالکل ہے. آپ سٹارٹ کیجئے، میں وہیں پہ آپ کو بتا دوں گا. آپ سٹارٹ تو کیجئے، دعا بتائیے. کرتے ہیں تب آپ نے یہ مان لیا کہ اس کے کچھ اعمال باقی ہیں. اب آپ وہ مان میرے رہے ہیں بھائی آپ کو پتہ ہے کہ آپ کا کون سمی جان، میری جان، میری بات سنو. آپ دعا پڑھو، ٹھیک ہے؟ آپ کو جواب مل جائے گا، وہیں پہ مل جائے گا. جنازہ کی دعا پڑھو. آپ تو ہے لیکن آپ اس کو جو ہے اگنور کر رہے ہیں. نہیں اگنور کر رہے، میں کہہ رہا ہوں کہ آپ کے سوال کا جواب آپ کو نماز جنازہ کی دعا میں مل جائے گا. مسئلہ یہ کہ آپ نے نماز جنازہ نہ آپ کو آتی ہے نہ آپ نے پڑھی ہے. صوفیزم کون سا آپ فالو کرتے ہیں؟ جی میں بالکل بتاؤں گا. آپ مجھے بتائیے کہ آپ کون سا صوفیزم فالو کرتے ہیں؟ میرے بھائی میں آپ سے سوال پوچھنے آیا ہوں یا آپ آئے ہیں میرے اسٹریم میں؟ اچھا انہوں نے پوچھا کہ جنازے پہ اعتراض کر رہے ہیں تو آپ دعا بتا دینا، اس کے اندر یہی چیز ہے دعا جو تو میں آتی ہوں گی نا. تو بچے کو سفارش کے لیے وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ اس کے وسیلے سے اس کو ہمارے لیے بھی کیونکہ اس کو موقع نہیں ملا تو ہم اس کے لیے اس کی وجہ سے یا اللہ ہمیں بھی بخش دے، یہ کہا جاتا ہے. ویسے نماز جنازہ کی جو رن کے لیے دعا ہوتی ہے نا، میری بات سنیں. ایک شخص مان لیجئے جس نے کوئی بھی گناہ نہیں کیا، ٹھیک ہے، پوری زندگی، اور اس کی نماز جنازہ پڑھی جا رہی ہے. اس میں ایک دعا مانگی جاتی ہے، اللہم اغفر لحینا و میتنا. ٹھیک ہے. اب نا جو ہے یہ متکلم کا صیغہ ہے، جمع متکلم کا. اس میں یہ ہے کہ جتنے بھی لوگ وہاں پہ موجود ہیں جنازے کے اندر، سب کی مغفرت کے لیے، ٹھیک ہے، زندہ مغفر لحینا میتنا و شاہدنا و غائبنا و صغیرنا و کبیرنا و ذکرنا و انسانا. ابھی کتنے لوگ ہو گئے سنیے گا. حینا و میتنا، زندہ اور مردہ، دو سب کے لیے جو مسلمانوں میں سے فوت ہو چکے، جو وہاں پہ موجود ہیں، جو وہاں پہ موجود نہیں ہیں. ٹھیک ہے. حینا میتنا و شاہدنا، جو وہاں پہ اس چیز کو دیکھ رہے ہیں، شہادت لے رہے ہیں اس کو. وغائبنا، جو وہاں پہ موجود نہیں ہیں ان کو. وصغیرنا و کبیرنا، جو ہمارے چھوٹے ہیں اور جو ہمارے بڑے ہیں ان سب کو معاف کر دے. وذکرنا و انسانا، جو ہمارے مرد ہیں اور جو ہماری عورتیں ہیں ان سب کو معاف کر دے. ٹھیک ہے. یہ سب کے لیے دعا آ رہی ہے میرے بھائی. اس لیے میں کہہ رہا تھا کہ اگر آپ کو نماز جنازہ آتی ہوتی، ٹھیک ہے، آپ نے پڑھی ہوتی اور آپ کو اس کا مطلب پتا ہوتا تو آپ کا دعا سے یہ مسئلہ حل ہو جاتا کہ یہ سب کے لیے ہوتی ہے، یہ خالی ایک شخص کے لیے نہیں ہوتی. جو دعا جو ہے آپ ترجمہ ذرا اس کا کریں. ابھی کیا کیا ہے میں نے؟
नहीं सही आप नहीं सही नहीं, ये कह रहे हैं नाबालग बच्चे की दुआ पढ़ रहे हैं। एक बार पूरी पढ़ तो दीजिए ना प्यारे भाई। समी भाई पढ़िए, मुझे बड़ा अच्छा लगा आपने जब अरबी बोली, प्लीज पूरी पढ़ दीजिए। कोई बात नहीं, देखें जी इसमें आपका तलफ्फुज गलत हो जाए, भाई कोई मुझे शर्म वाली बात नहीं है, आप पढ़ तो दें, नहीं नहीं कोई मसला नहीं, पढ़ दें। आप सही तर्जुमा नहीं कर रहे हो। कर लेते हैं ना, आप मैंने पढ़िए, अरबी भी मैंने पढ़िए। एडल्ट की पढ़ी है ना, मैंने आपको एक जनरल जवाब दिया है, आप बच्चों के कहेंगे तो बच्चों वाली भी पढ़ लेंगे। हाँ तो हाँ बच्चे वाला पढ़िए। चल नहीं नहीं, आप पढ़ रहे थे, आप पढ़िए, आपने शुरू पढ़े किया था, बड़ा मजा पढ़े आया, से मुराद स्टार्ट कीजिए। तर्जुमा कीजिए उसका, उसको जो एक एक लफ्ज है ना उसका सही से तर्जुमा कीजिए, बच्चे वाला जो दुआ है। आप लफ्ज पढ़िए, मैं पीछे तर्जमा करता हूँ, चले। आप करें ना, अब आप कौन सा वाला आपका आपके हिसाब से सही है, आप में तो 50 फिरके होते हैं ना। 50 फिर क्या होते हैं, नमाज़ जनाजा हाँ सबकी एक ही है यार। हाँ तो आप कर दें, आपको शर्म क्यों आ रही है। मुझे शर्म आ रही है, शर्म तो आपको आनी चाहिए कि मैंने आपको पहले मिसाल दी कि अच्छा अगर नहीं आता तो 95% मतलब ये है कि देखें, मुझे याद नहीं है। देखिए 100 में से 95 से ज्यादा जो है मर्द और औरत जो फोत होते हैं वो बालिग होते हैं, ठीक है। उनकी नमाज हाँ जनाजा तो मैंने आप आपको मतलब तर्जमा करके सिखा दी। सब इधर उधर ब्रेक की पे बातें पाँव छोड़िए रखो, आप ब्रेक पे पाँव रखो, आपको इधर पता उधर की है। बातें जो कर रहा है वो ऑडियंस को दिख रहा है, ठीक है। कि हाँ तो एक आप नमाज जो है जनाजा की दुआ पूछी थी, उस पे यही करने लगे और कहते हो जी कि हम जो है वो हाँ वो सूफीज्म को कौन फॉलो किसका करते हैं। पसीना छूटा लानत है वैसे तुम्हारे आपको सूफीज्म कोई पर, और लानत है तुम जिस इस्लाम को फॉलो करते हो, हाँ तुम जिस आपको क्यों इस्लाम को नहीं फॉलो करना करती है, यह बात याद रखना। हाँ अब सुनो डर से सुनो इसे निकाल सुनो, दो टीम से, है ना। नहीं निकालूंगा, नहीं निकालूंगा, अब सुनो सुनो, मुंह बंद करो, सुनो। निकालने से भी ठीक है, जो बेइज्जती है ना, सीखने आता है पीछे ना बात बंदा, कर रहे हो। जो सीखने आता है ना बंदा, ठीक है, वो चुप करके हम्म सुनता है, वो अपने आप को हम्बल करता है, वो अपने आप को आजिज बना के, मुनकसिर मिजाज बना के पूछता है सवाल, वो हाँ एतराज नहीं और जो करता। तीसरे वाला स्टूल बात वाला ये है बंदा कि वो अपना सवाल पूछने लग जाए तो। आपको एक लाइन की दुआ नहीं आती, ठीक है, और उस पे आप जो है मुकदमा हाँ खड़ा और करने आ गए। आपको अब बड़ी सुनिए, आती है अब इसीलिए सुनो, पढ़ने में शर्म आ रही है ना। मुंह बंद करो, सुनो, एक सेकंड, हाँ मुंह बंद करो, सुनो। देखो ठीक है, अब तुम्हारे बदतमीजी सवाल मत का करना, जवाब देने लगाओ। देखो, बदतमीजी मत करो, अल्लाहुम्मा अदब से बात जअलहू, करो। अच्छा, हाँ अदब कौन सा, चलो ये अदब होता है। ठीक है, अली भाई आपसे इतने प्यार से बात कर रहे हैं, आधा घंटा हो गया, ठीक है, बहुत कि आप मेरे भाई, आप, उन्होंने कहा है कि आप मुझे बेइज्जत कर लें, मुझे जलील कर लें और चले जाएं, उन्होंने ये बात आपसे की है, इससे ज्यादा अदब क्या होता है। वो मेरे भाई वो अदब से बात कर रहे थे और आप जो है मैं आप थोड़ा अदब ताना नहीं, देखे तनकीद ना, से बात कर रहे मेरा जो सब्र का हैं, इसीलिए पैमाना है वो इसीलिए मैंने लबरेज आपको इसी मना वजह से किया। चलो होता है। ठीक है, वैस भाई एक मिनट दीजिए। अच्छा मैं अदब से बात कर रहा हूँ, समी भाई मेरी बात सुन लेंगे आप। जी हाँ, इनसे दुआ पूछिए जी, इनसे दुआ जी पूछिए। आप समी भाई, आप मसला ये है कि आप दुआ पढ़ रहे थे, मेरी गुजारिश है कि आप अरबी में दुआ पढ़ दें। देखें शर्म वाली कोई मेरा बात क्यों नहीं छोड़िए भाई, आप तर्जुमा है, करें मुझे सही बात तो तरीके से। कंप्लीट कर लेने देना आप अदब से, जी प्लीज। हाँ आप अरबी में दुआ पढ़ दें, मैं उसको ट्रांसलेट कर देता हूँ, कोई इशू नहीं है, कोई मसला नहीं है। अगर आपको अरबी में कोई लफ्ज पढ़ना नहीं आएगा, हम उसके ऊपर आपका मजाक नहीं उड़ाएंगे। लेकिन आपने स्टार्ट किया था, मुझे अच्छा लगा कि आपने जब अल्लाहुम्मा पढ़ा तो मुझे समझ आई कि आपको कम अज कम जो है ना अरबी थोड़ी बहुत पढ़नी आती है। तो सिर्फ ये है कि अगर कुछ लोगों के जहन में ये होगा कि बिल्कुल आप मुझे नहीं मुसलमान आती, नहीं है, मेरी बात हो छोड़िए। सकता है क्लियर हो जाए, तो आप बयान करें, और आपको जो कंफ्यूजन है उसमें मैं आपकी हेल्प करने के लिए तैयार हूँ, प्लीज पढ़ दें। नहीं नहीं अच्छा छोड़िए, मुझे चलिए नहीं आता, कोई बात नहीं, आप कर दीजिए तर्जुमा और आप तर्जुमा कीजिए। मैंने पहले भी आपको उसी के तर्जमे में से 2-3 जुमले आपको बता रहा था, अब मैं आपको प्रॉपर उसका तर्जमा बता देता हूँ। फिर बात वही है हाँ कि अल्लाह के यहाँ ये दुआ की जा रही है कि बच्चे को हमारे लिए लफ्जी कीजिए शाफी बना तर्जुमा दे। बताइए। भाई देख लो, फिर बात वही कर रहे हो ना, टोक रहे हो ना। अगर ये मफहूम ना हो तो फिर आप बयान कीजिएगा। अगर आपको लफ्जी तर्जमा चाहिए, मैं लफ्जी तर्जमा करने के लिए भी तैयार हूं। भाई सुन तो लो, इसमें ये दुआ की जा रही है कि ऐ अल्लाह, ये जो बच्चा जो वफात पा चुका है, इसको हमारे लिए सिफारिश करने वाला बना दे। ऐ अल्लाह, इसके जरिए हमारे अमाल के तराजू भारी कर दे, इसके इसके जरिए, क्योंकि हमें जो तकलीफ और दुख इस बच्चे के जाने की वजह से हुआ है, तो इस बच्चे का तो कोई कसूर नहीं है, क्योंकि इसके ऊपर अभी शरीयत लागू ही नहीं होती थी। तो इसके वसीले से जो हमें तकलीफ पहुंची है, हम उसके ऊपर तेरी रजा के सामने सर तस्लीम खम करते हैं, लेकिन इसको हमारा सिफारिश करने वाला बना दे, और इसको हमें इसकी वजह से हमें अजर दे, और इसके बाद हमें किसी और आजमाइश में ना डालना। ये एक आजमाइश होती है कि एक बच्चा वफात पा गया है, तो उसके माँ बाप के लिए बड़ा मुश्किल मरहला होता है। तो ये सब के लिए इज्तिमाई तौर पर वहां पर कहा जाता है कि या अल्लाह, इस तरह की आजमाइश में हमें ना डालना। अब मुझे बताएं यहाँ पर कहाँ है कि इस बच्चे को बख्श दें।
अच्छा आप बताइए कि नमाज जनाजा की जो मगफिरत की दुआ है बच्चे के लिए, उसमें ये यानी फरत का और जुखर और अजर ये तीनों लफ्ज है या नहीं है, तीनों अल्फाज? हाँ, तो इसका क्या मतलब है? ये आप बताइए ना। जी जी, आप अगर मैंने गलत इसका तर्जुमा को किया है तो आप बता मैं दीजिए। पूछ रहा हूँ आपसे, मुझे इसका नहीं इसके पता मानी इसका है आगे जाने वाला, आगे जाने वाला। नहीं, तीनों का अजरन मानी जो है है सर। वो कोई किसी चीज का अजर, व शाफियन जो है वो हाँ हाँ हाँ, शफाअत करने बिल्कुल वाला। बिल्कुल, किसी चीज का अजर। तो किस चीज का हम्म। अजर देना है उसे? वो उसको नहीं देना भाई, उस बच्चे बच्चे की वजह से हमें हमें अजर देना है। इसको अजर और सिफारिश देने वाला हमारे लिए बना दे। मैं भाई अल्लाहुम्मा जअलहु लना, लना का मतलब है हमारे अब लिए, ये लना, हमारे लिए। ये लना, अब इनको मैं बताऊं कि ये क्या है लना। तो ये जमीर है, तो ये किस तरीके से किसकी तरफ पलटती है, अब क्या किया हाँ जाए? मतलब अवैस भाई मुझे अब ये बताएं कि इनको मैं यहाँ पर अब जमीर बताऊं कि ये जमीर है, नहीं नहीं, ये जमीर जो है ये मजदर कौन सी तो जमीर है और ये किसकी तरफ पलटती है? मजदर अपने तरफ ये पता है मुझे, लेकिन बात है कि वो जो जनाजा पढ़ने का मकसद वो अपने आप के लिए है सिर्फ, ओहो, उसमें कोई शामिल नहीं है। देखिए मैंने पहले अर्ज की थी कि आपको मुझसे डिसएग्री करना है, ये मैं जानता हूँ। अब मैं कुछ भी नहीं कहता। आपके पास 2 मिनट है, सिर्फ ब्लास्फेमी ना कीजिएगा, आप मुझे बुरा भला कह लें, मेरी बात से डिसएग्री कर लें, मैं आपको टोकूंगा नहीं। प्लीज कैरी ऑन, 2 मिनट से ज्यादा नहीं दे सकता। ब्लास्फेमी करने मैं यहाँ नहीं आया, मैं सिर्फ यहाँ ये चीज जो है ऑडियंस के सामने क्लियर करने आया मैं हूँ यहाँ पे टाइम वेस्ट करने आया हूँ। झूठा दे देता है मुश्किलों को, मेरे नबी का है नाम। इस्लामिक स्टेटस पाएं अपनी फोटो के साथ, इसको स्टेटस पर डालें और पहचान बनाएं। क्राफ्टो ऐप डाउनलोड करें। अच्छा बोलने तो दें, मैं सिर्फ ये जो है सबके सामने जाहिर करने आया हूँ, इस बात को नोटिस करवाने आया हूँ कि ये नमाज जनाजा जो पढ़ा जा रहा है उसमें भी मगफिरत है। पहले इन्होंने सबसे पहले शुरुआत से देखी है कि मान लिया था कि मगफिरत है, फिर बाद में बदल के कहते हैं नहीं नहीं कुछ और भी मकसद होते हैं। फिर वो कहते हैं कि नहीं ये मजदर हम है, मजदर हमारी तरफ है, जमीर मजदर वगैरह बहुत कुछ इन्होंने कहा। तो हमारी तरफ अगर है तो ये तो नहीं हो सकता कि नमाज जनाजा सिर्फ अपने ही लिए पढ़ रहे हैं, उसका कोई रोल ही नहीं है। आपने खुद कहा कि दर्जात बुलंद होते हैं, तो इसका मतलब कुछ तो उसका भी रोल है ना, उसमें उसकी भी कुछ उसमें जुड़ी हुई है नमाज जनाजा पढ़ाने में। तो फिर वो क्या चीज है और किसकी बुनियाद पे, किस अमल के बुनियाद पे दर्जात बुलंद या फिर जो है मगफिरत की जाएगी, किस अमल के बुनियाद पे, ये मेरा सवाल है। तो वो अमल आप बता नहीं पा रहे, चूंकि आप जो है पता है आपको कि आप वो मान लेंगे तो आपका जो है आफ्टर लाइफ वाला कॉन्सेप्ट आपको मान लेना पड़ेगा कि हैं? री होता है, पुनर्जन्म होता है, ये आपको मानना पड़ेगा। और ये माने बगैर आप जवाब दे नहीं पा रहे हैं। कोई बात नहीं हैं? वैस भाई। नहीं, अली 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 भाई, अली भाई, अली भाई, ये तो अब मुझे ऐसे आवाज आ रही है, टुन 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 टुन, टुन्नी टुन्नी हाँ, आप टुन्नी उछलते कूदते रहो, आप समझे, आप टुन्नी। फड़फड़ाते रहो तुम, अब तुम भाई ये फड़फड़ाते कौन रहो। सा सूफीज़्म है तुम्हारा? तुम्हारा वो मुझे बताना। तुम्हारे सिलेबस के बाहर है बाबू। नहीं भाई थोड़ा ऐसे नहीं, नहीं सभी एक भाई। एक एक सेकंड, मुझे कोई भी सूफीज़्म की वो मेरे साथ एक एक फिजिकली एक वली का नाम बता दो जो इसमें बिलीव करता हो आपका पुनर्जन्म में। जवाब देना एक है, एक तो फिर नहीं तो मैं भी नंगा करना जानता हूँ, उसको करिए नंगा आप, की उसके नहीं बाद करिए। जानता हूँ, खाना खा के आओ हाँ, भाई, ये है जाओ। तुम्हारा असली आवाज। चल चलो, ये लो, ऐसे ही तुम्हारी आवाज आ जाए, दफा हो जाओ, कमीना इंसान। कमाल है यार वैस भाई, वैसे ना बंदे देख ले, ए, तुम शुरू से खामखा कह लो कि मैं पुनर्जन्म